और आपको बताते हैं महकमा बिल्डिंग फैसलाबाद अफसरान की सरकारी कॉन्ट्रैक्टर्स के साथ मिली भगत और 224 जनरल अस्पताल की तामीर नो के मंसूबे में बिल्डिंग्स हुकाम की गफलत का मामला। सूबाई मोहतसब पंजाब का सिटी 41 की खबर पर नोटिस लेते हुए जवाब तलब किया। बिल्डिंग हुकाम ने सवाल गंदुम पर जवाब चना दे दिया। सिटी 41 ने बिल्डिंग हुकाम की कारकर्दगी का भांडा फोड़ दिया। बिल्डिंग हुकाम ने मिली भगत का मामला महंगाई पर डाल दिया। आपको बता रहे हैं महकमा बिल्डिंग फैसलाबाद अफसरान की सरकारी कॉन्ट्रैक्टर्स के साथ मिली भगत और 224 जनरल हॉस्पिटल की तामीर नो के मंसूबा में बिल्डिंग हुकाम की गफलत का मामला। मजीद इस मामले के मुतालिक जान लेते हैं इमरान असलम से। जी इमरान, बताइएगा। जी बिल्कुल, फैसलाबाद में 1 अरब 31 करोड़ से जायद का मंसूबा फैसलाबाद गवर्नमेंट जनरल अस्पताल 224 का शुरू किया गया था, जिस पर जो है वो सरकारी कॉन्ट्रैक्टर्स और महकमा बिल्डिंग काम की जानिब से मुबैना मिली भगत कर जो है वहाँ पर जितनी भी स्कीमें थी उनको नज़रअंदाज किया गया था। जबकि ताहाल महकमा बिल्डिंग काम की जानिब से खिलाफ वर्जी करने वाले कॉन्ट्रैक्टर्स को ब्लैक लिस्ट ना किया गया था, जिस मामले पर सिटी 41 ने जो है वो निशानदेही भी की थी। और सूबाई मोहतसब पंजाब ने सिटी 41 की खबर पर नोटिस लेते हुए महकमा बिल्डिंग से जवाब तलब किया गया था। जबकि बिल्डिंग हकाम की जानिब से सवाल गंदम पर जवाब चना दिया गया और बिल्डिंग हकाम की जानिब से सूबाई मोहतसब पंजाब को रिप्लाई में कहा गया कि 1 अरब 31 करोड़ से ज़ायद की स्कीमें थी जो महंगाई और दीगर मामलात की वजह से जो है वो स्लो की गई। और इसके साथ साथ बिल्डिंग हकाम ने रिप्लाई में ये चीज़ भी जो है वो सूबाई मोहतसब को आगाह किया कि माली साल के दौरान जो है वो मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर महकमा बिल्डिंग फैसलाबाद जो है इस स्कीम को मुकम्मल ना कर सका। वाज़ेह रही स्कीम में स्केल 1 से ग्रेड 10 तक के जितने भी हेल्थ ऑफिसर्स थे, हेल्थ मुलाजमीन थे, उनकी स्कीम का मनसूबा शुरू किया जाना था जो अधूरा है। मस्जिद, हॉस्टल, नर्सिंग, MS रूम समेत दीगर वार्ड जो है वो भी अधूरे थे। जो मेन जिसकी माली साल 2022 और 23 में मंजूरी दी गई थी वो गवर्नमेंट जनरल हॉस्पिटल 224 में HVAC की स्कीम थी और जिस पर जो है वो महकमा बिल्डिंग काम की जानिब से फंड्स ना होने की वजह से जो है ताहाल कॉन्ट्रैक्टर्स के खिलाफ कार्रवाई ना की जा सकी। इमरान अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। दूसरी जानिब फैसलाबाद में हुकूमत पंजाब की क्रशिंग सीजन शुरू करने की डेडलाइन में चंद घंटे बाकी रह गए। किसी भी शुगर मिल ने बॉयलर चलाकर गन्ना लेने का इंतजार नहीं दिया। किसानों में मायूसी की कैफियत। किसान कहते हैं बॉयलर चलाकर क्रशिंग शुरू करने में कम से कम 5 दिन दरकार होते हैं। इसी हवाले से बात कर लेते हैं अब्दुल रहमान से। जी रहमान, किसानों के तहफ़्फ़ुज़ात क्या हैं, आगाज़ कीजिएगा। जब बात करें यहाँ पर पंजाब हुकूमत की नाकामी की नाअहली की कि यहाँ पर क्रशिंग सीजन 25 नवंबर से शुरू करने की हिदायत तो जारी कर दी गई, लेकिन एक दिन सिर्फ बाकी है और अभी तक कोई भी मिल्स इस हवाले से शुरू अपना क्रशिंग सीजन के हवाले से कोई भी इकदाम नहीं कर सकी। फार्मर्स के तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि यहाँ पर क्रशिंग सीजन शुरू होने से पहले जो तैयारियाँ की जाती हैं उससे 4 से 5 दिन दरकार होते हैं, तो अभी तक कोई भी मिल्स तैयार भी नहीं कर सकी। हमारे साथ यहाँ पर किसान रहनुमा मोहम्मद खान कल्लू मौजूद है। कल्लू साहब, बताइएगा क्या मसला आ रहा है यहाँ पर क्रशिंग के हवाले से मिल्स का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम आपके इंतहाई मशकूर हैं कि आप हमारी आवाज़ गवर्नमेंट तक पहुँचाते हैं। हमें समझ नहीं लग रही कि पिछले साल 2021 में जो हमने सितंबर काश्त किया हुआ था, सितंबर काश्त कमाल, उसे 14 माह हो गए हैं। फसल तैयार हुई को 2 माह से ज़्यादा हो चुके हैं, क्योंकि 1 साल की ये फसल होती है। 2 माह से ऊपर हो चुके हैं, लेकिन क्रशिंग सीजन अभी तक शुरू नहीं किया। 25 का वादा किया हुआ है, लेकिन 25 को भी अगर उसके ब्रॉयलर को आग देंगे तो कम से कम 3 से 4 दिन लगेंगे। खुदा के लिए ज़िम्मेदार पे रहम करो। वो पहले ही पिसा हुआ है, डीजल की महंगाई है, पेट्रोल की महंगाई है, उसके अलावा खादें बहुत महंगी हैं। खादों में सब्सिडी गवर्नमेंट ने दिया, लेकिन वो ज़िम्मेदार की दहलीज पर रिलीफ नहीं पहुंच रहा। वो जो मिडल मैन है, जिसे आदत पड़ी हुई है ज़िम्मेदार का खून चूसने की, वो खून चूस रहा है, अभी भी चूस रहा है। चेक एंड बैलेंस उसका करे, वो चेक एंड बैलेंस करके वो खाद जो सब्सिडी दी है वो ज़िम्मेदार को फ़ायदा होना चाहिए, ना कि वो मिडल मैन को फ़ायदा होना चाहिए। नंबर 1। नंबर 2, क्रशिंग सीजन गवर्नमेंट ने हमसे वादा किया था कि 25 तारीख को तमाम मिलें चलेंगी, लेकिन अभी तक उन लोगों ने आग ही नहीं ब्रॉयलर को दी हुई। सुबह देंगे तो 4 दिन बाद क्रशिंग सीजन शुरू हुआ। सिर्फ एक रमज़ान शुगर मिल है, वो चल रही है। फैसलाबाद में एक भी शुगर मिल नहीं चली। वो कमाद काट के हमने गंदम काश्त करनी होती है, उसके लिए गंदम का टाइम गुजरता जा रहा है काश्त करने का। हम क्या लोग क्या करेंगे, क्या कमाएंगे?
पहले ही हमारे डीजल पे ट्यूबवेल चला चला के तो हमारी कमर पहले ही टूटी हुई है, जो रीढ़ की हड्डी की इसी तरह। बहुत शुक्रिया अब्दुल रहमान अपडेट करने के लिए। जंग में हुकूमत पंजाब की जानिब से गंदम की इजाफी पैदावार हासिल करने के लिए इकदाम जारी। रवा साल पंजाब में 18 लाख एकड़ पर गंदम काश्त करने का टारगेट है। जिला जंग में 6,54,000 एकड़ पर गंदम की काश्त की जाएगी। गंदम के काश्तकारों को सब्सिडाइज बीजों की फराहमी का अमल भी जारी है। गंदम के बीजों पर फी बैग 1200 रुपए की सब्सिडी फराहम की जा रही है। मजीद जान लेते हैं अवैस खान से। जी अवैस, बताइएगा। बिल्कुल, हुकूमत पंजाब की जानिब से रवां साल ग़िज़ाई बहरान पर काबू पाने के लिए गंदम की अफजाइश में इजाफा करने के हवाले से इक़दाम का अमल जारी है। इस हवाले से महकमा ज़राअत के दादोशुमार के मुताबिक रवां सीज़न के अंदर जो है सूबा पंजाब में जो है 18 लाख एकड़ पर गंदम की काश्त की जाएगी, जबकि जंग को इस हवाले से 6,54,000 एकड़ पर गंदम काश्त का टारगेट दिया गया है। इसी के साथ फी एकड़ पैदावार में भी इजाफे के लिए जो है तकरीबन 34 मन फी एकड़ पैदावार का टारगेट जो है महकमा ज़राअत को दिया गया है। महकमा ज़राअत हुकूमत पंजाब की जानिब से मुश्तरका तौर पर जो है इक़दाम करते हुए काश्तकारों को सब्सिडी फराहमी के हवाले से भी इक़दाम जारी हैं, जिसमें गंदम के बीज पर 1200 रुपये फी बैग जो है सब्सिडी फराहम की जाएगी। महकमा ज़राअत के मुताबिक काश्तकारों की जानिब से गंदम की काश्त का अमल जारी है। तकरीबन 54% से ज़ायद गंदम की काश्त का अमल मुकम्मल हो चुका है, जबकि मजीद गंदम की काश्त के हवाले से भी इक़दाम किए जा रहे हैं। जी, फी बैग 1200 रुपए सब्सिडी फराहम की जाएगी। अवैस अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। अब बात कर लेते हैं सुई गैस लोड शेडिंग के हवाले से। सर्दी आते ही सुई गैस गायब हो गई। निगहबानपुरा और इससे मुल्हिका इलाकों में सुई गैस की लोड शेडिंग जारी है। घरेलू खवातीन परेशान, कहती हैं गैस का बहरान शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है। नाश्ता बाहर से कब तक मंगवा कर खाते रहेंगे। मजीद खवातीन क्या कहती हैं जान लेते हैं मरियम रजा से। जी मरियम, बताएगा। जी बिल्कुल, सुई गैस की फराहमी जो है फैसलाबाद के मुख्तलिफ इलाकों में बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। फैसलाबाद के कई ऐसे इलाके हैं जहां पे सुई गैस जो है वो नहीं मिल रही। निगहबानपुरा में मौजूद हूं, जहां पर इलाका मकीनों को कई मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। घरेलू सार्फिन जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान है। इस वक्त हमारे साथ आंटी मौजूद है, उनसे बात करने की कोशिश करते हैं। आंटी बताइएगा कि सुई गैस जो है वो नहीं आती, किन मुश्किलात का जो है वो सामना करना पड़ता है जब रात को खाना और सुबह के वक्त में नाश्ता बनाना होता है। बेटा देख लो, मैं आपको जलाकर दिखाती हूँ। गैस बिल्कुल नहीं आ रही। बच्चों ने स्कूल जाना था, मियाँ ने जाना था, बच्चों ने जाना था काम पे। हम क्या करें? ऐसी हुकूमत आ गई है कि उन्होंने इतनी महंगाई, गैस सब कुछ बंद कर दिया। गरीब बंदा क्या कर सकता? हम लकड़ियाँ जला सकते हैं? बताएं हमें। कुछ नहीं हम कर सकते, ना हम कुछ अफोर्ड कर सकते हैं। ये जो दूसरी गैस हम नहीं अफोर्ड कर सकते। तो ये देखो हमारा चूल्हा ठंडा है, ये देखो सामना करना पड़ता है। और भी खवातीन है, उनसे बात करने की कोशिश करते हैं। मुझे बताइएगा कि जब बच्चों ने सुबह स्कूल जाना होता है तो गैस नहीं होती, कितने कितने घंटे जो है वो गैस नहीं आती? हम 2-3 घंटे इंतजार करते हैं गैस का, को गैस आ जाए। वो गैस नहीं आती, फिर हमारे बच्चे ऐसे ही जाते हैं, फिर उनको फाइन देना पड़ता है। टीचरें उनको डांटती हैं, आप लेट क्यों आए हैं। इस वजह से अगर हमारे घर में कोई मेहमान भी आ जाए, बाहर से खाना मंगवाते हैं, हम वो खाना अफोर्ड नहीं कर सकते। जी बिल्कुल, कहना था कि घरों से जब मेहमान जो हैं घरों में आते हैं तो खाना जो है बाहर से अफोर्ड कब तक करते रहें, और बच्चों को जब स्कूल भेजा जाता है। बहुत शुक्रिया मरियम अपडेट करने के लिए। फैसलाबाद घंटा घर के 8 बाजारों में ट्रैफिक मसाइल पर काबू पाने के लिए ट्रैफिक पुलिस का बड़ा इक़दाम। 8 बाजारों में सुबह 11 बजे के बाद बड़ी गाड़ियों का दाखिला बंद कर दिया गया। वन वे की खिलाफ वर्जी को रोकने के लिए बैरियर्स लगा दिए गए। ताजरों ने ट्रैफिक पुलिस से इक़दाम को सराहा। मज़ीद जान लेते हैं फजील अहमद से। जी फजील, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, फैसलाबाद ट्रैफिक पुलिस की जानिब से घंटाघर के 8 बाज़ारों में ट्रैफिक के मसाइल को काबू पाने के लिए बड़ा इकदाम उठाया गया है। फैसलाबाद के घंटाघर के 8 बाज़ारों के अंदर जो बैरियर्स हैं वो लगा दिए गए हैं ताकि वन वे ट्रैफिक का कंट्रोल जो है वो किया जा सके। हैवी ट्रैफिक जो है उस पर पाबंदी आयद कर दी गई है। 11 बजे के बाद कोई भी हैवी ट्रैफिक जो है वो बाज़ारों के अंदर दाखिल नहीं होगी। इसके अलावा लोडर रिक्शे जो हैं वो भी बाज़ारों के अंदर खड़े नहीं होंगे। सिटी क्लास बोर्ड के जॉइंट सेक्रेटरी अब्बास हैदर शेख मेरे साथ मौजूद है, उनसे पूछते हो क्या कहते हैं इस हवाले से। जी शेख साहब, बताइएगा क्या कहेंगे, ट्रैफिक पुलिस की जानिब से अच्छा इकदाम उठाया गया है, क्या कहते हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारी डीएसपी जो है मैडम ज़ाहदा के साथ घंटाघर में मीटिंग हुई थी, जिसमें ट्रैफिक के मसाइल के हवाले से उन्हें आगाह किया गया। तो वहाँ ये तय पाया कि ट्रैफिक के हवाले से वार्डन जो हैं ये आसान तरीके से अपनी ड्यूटियाँ हर बाज़ार में सर अंजाम देंगे। वन वे की खिलाफ वर्जी को बिलखसूस जो है वो रोका जाएगा।
اور جو ہیوی ٹریفک ہے جیسے مزدا، ہونڈائی، لوڈنگ ان لوڈنگ کے لیے 11 بجے تک آ سکتے ہیں. 11 بجے کے بعد صرف اور صرف وہ لوڈنگ ان لوڈنگ کے لیے چنگچی یا سزوکی پک اپ کو اجازت ہوگی. اور جو فالتو گاڑیاں کھڑی ہوتی ہیں چنگچی وغیرہ لوڈنگ ان لوڈنگ کے لیے فالتو اگر کھڑی رہتی ہیں بازار میں تو ان کا وہ چلان کیا جائے گا. اس حوالے سے جو اب دیکھ رہے ہیں بازاروں کی صورتحال، بازار جو ہیں وہ کھلے نظر آ رہے ہیں. تو میں ٹریفک پولیس اور میڈم زاہدہ کو اپریشیٹ کرتا ہوں اور یہ ہے کہ اس پر عمل درآمد پورے طریقے سے کرایا جائے تاکہ یہ ٹریفک کے مسائل جو ہیں وہ حل ہو سکیں. جی بالکل، ٹریفک کے مسائل جو ہیں وہ حل ہو سکیں. جو ضلعی ٹریفک پولیس ہے اس کو اس حوالے سے فضیل اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا. یہاں آپ کو بتائیں چنیوٹ ریلوے اسٹیشن کے اطراف میں کوڑا کرکٹ کے ڈھیر لگ گئے. ایک جانب سیوریج کے پانی کے باعث جوہر بن گیا. اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے موجود ہے وقار گھومن جی. بتائے گا وقار اس حوالے سے. جی چنیوٹ ریلوے اسٹیشن کے چاروں اطراف میں اس وقت کوڑا کرکٹ کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں. ایک جانب سیوریج کا پانی آ رہا ہے جس کی وجہ سے یہاں پر جوہر کا منظر پیش کر رہے ہیں. دوسری جانب کوڑا کرکٹ لوگ یہاں پر پھینک رہے ہیں، ان کو اٹھانے والا کوئی نہیں ہے. میونسپل کمیٹی بھی اس حوالے سے کوئی کام نہیں کر رہی. ریلوے اسٹیشن پر آنے والے جو مسافر ہیں وہ بھی اس حوالے سے اپنے تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں کہ لوگ جو یہاں پر مسافر آتے ہیں وہ کیا رائے لے کر جاتے ہوں گے. چاروں اطراف میں کوڑا کرکٹ کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں. آپ نے بھی دیکھا ہے ادھر سارا کوڑا کرکٹ کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں. کیا کہیں گے اس پہ؟ یہ بہت تفن پھیل رہا ہے اس سے اور چاروں طرف جوڑ ہے اور گندگی کے ڈھیر ہے. میونسپل کمیٹی والے ادھر کوئی آتا نہیں ہے، نہ کوئی آ کے گندگی اٹھاتا ہے، بلکہ ادھر سے اٹھا کے ادھر پھینک جاتے ہیں. آپ بتائیں کیا کہیں گے اس بارے میں؟ یہ بہت عرصہ دراز سے یہ سلسلہ چلا ہوا ہے. اس بارے میں میونسپل کمیٹی چنیوٹ بھی خاموش ہے، کوئی صفائی والا بھی نہیں آتا. اتنا تفن پھیلا ہوا ہے، جب ہوا چلتی ہے تو بدبو آتی ہے. اتنا کچرا ڈھیر اور جو لوگ جانور جن کے مر جاتے ہیں کہ کتا بکری جو وہ بھی پھینک دیتے ہیں. صفائی کے معاملے میں آس پاس کے جو لوگ ہیں نا، دل کو شاب ہو گیا. یہ آس پاس اسٹیشن کی آبادی ہے، سب لوگ پریشان ہیں. یہی ہار رہا تو لوگ بیچارے کہتے ہیں کہ ہم تو یہاں پھنس گئے رہائش رکھ کے. تو میری یہ محکمہ میونسپل کمیٹی چنیوٹ سے اپیل ہے اور بلکہ میں چیف منسٹر آف پنجاب اوپر تک یہ درخواست کرتا ہوں کہ ہمارا جو صفائی کا مسئلہ ہے اور جو گٹروں کا مسئلہ ہے، جو پانی رکا ہوا ہے، ان سارے معاملات کو کلیئر کریں اور آپ کی مہربانی ہوگی. والسلام. لوگ بھی سارا اپنے گلی محلوں کا کوڑا کرکٹ یہاں پر لا کر پھینک رہے ہیں اور یہ ایک فلتھ ڈپو ٹائپ چیز بن چکی ہے. لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ میونسپل کمیٹی والے بھی اب یہاں وقار بہت شکریہ آپ کا. اب آپ کو بتائیں بجلی چور ملازم نوکری سے برخاست کیا جائے گا. پرائیویٹ صارفین کے علاوہ فیسکو کالونیز میں بھی بجلی چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن ہوگا. پی پی ایم سی کی ہدایت پر فیسکو کالونیز میں بجلی چوری کے معاملے پر سرویلنس اینڈ انٹیلیجنس کی سربراہی میں ٹیمیں تشکیل. فیسکو انکوائری ٹیمیں کالونیز میں دن اور رات کے اوقات پر چھاپے مارے کی. مزید جان لیتے ہیں اویس علی سے. جی اویس بتائیے گا. جی بالکل، بجلی چور ملازم نوکری سے برخاست کیا جائے گا. پرائیویٹ صارفین کے علاوہ فیسکو کالونیز میں بھی بجلی چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن ہوگا. پی پی ایم سی کی ہدایت پر فیسکو کالونیز میں بجلی چوری کے معاملہ پر چیکنگ ٹیمیں جو ہیں وہ تشکیل دے دی گئی ہیں. سرویلنس اینڈ انٹیلیجنس کی سربراہی میں ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں. فیسکو انکوائری ٹیمیں کالونیز دن اور رات کے اوقات میں چھاپے ماریں گی اور بجلی چوری میں ملوث ملازمین کو نوکری سے برخاست کیا جائے گا. گزشتہ ہفتے پی پی ایم سی کی جانب سے ملک بھر کی بجلی کی تقسیم کار کمپنیز کی کالونیز میں سروے کیا گیا تھا اور اس میں جو ہے وہ بڑے انکشافات سامنے آئے تھے. پی پی ایم سی کی سروے رپورٹ کے مطابق نہ صرف لیسکو، میکپو، گیپکو بلکہ فیسکو کی بھی کالونیز میں ملازمین بجلی چوری میں ملوث پائے گئے اور ان ملازمین کی جانب سے کنڈا سسٹم کے تحت بجلی چوری ہے اب وہ کی جا رہی ہے. اور اس پر پی پی ایم سی کی جانب سے ملک بھر کی بجلی کی تقسیم کار کمپنی سمیت فیسکو کو بھی یہ ہدایات جاری کی گئی تھی کہ جو سروے ٹیمیں ہیں وہ تشکیل دی جائے اور ان ملازمین کی نشاندہی. سرویلنس اینڈ انٹیلیجنس کی سربراہی میں ٹیمیں تشکیل دی گئی. اویس اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا. فیصل آباد محکمہ صحت کی ناقص سیکیورٹی چور گاڑیوں کی بیٹریاں چوری کر کے رفو چکر ہو گئے. محکمہ صحت نے انکوائری شروع کر دی. فیصل آباد میں محکمہ صحت کی ناقص سیکیورٹی چور گاڑیوں کی بیٹریاں چوری کر کے رفو چکر ہو گئے. مزید جان لیتے ہیں عزادار حسین سے. جی عزادار بتائیے گا کتنی گاڑیوں سے بیٹریاں نکالی گئی ہیں؟
یہ جہاں پہ CEO ہیلتھ اور سروسز میں سے صحت کے جو اہم افسران ہیں وہ یہاں پہ بیٹھ اور لگا فکر ہے کہ یہاں پہ چھوٹی نہ کر سب گاڑیوں سے جو چوری کرنے کی CEO ہیلتھ ڈاکٹر قاسم محمود کمبو سے بات ہوئی ہے تو ان کا کہنا ہے کہ یہاں پارکنگ میں گاڑیاں جہاں گاڑیوں میں بیٹھتی ہیں چوری کی گئی ہیں تاہم انکوائری شروع کر دی گئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ کہنا ہے. آزادار اپڈیٹ کر رہے تھے, بہت شکریہ آپ کا. فیصل آباد میں 22A اور 22B کے پٹیشنرز کے فیصلوں پر عمل درآمد کے لیے بنایا گیا FBR سیل مبینہ طور پر غیر فعال ہو گیا. اسی حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں حاشر وڑائش سے. جی حاشر بتائیے گا. جی بالکل 22A اور 22B کی پٹیشن کے معاملے میں عدالتی حکم پر عمل درآمد کروانے کے لیے قائم FIR جو سیل ہے وہ مکمل طور پر مبینہ طور پر غیر فعال ہو چکا ہے. FIR سیل کا قیام اس حوالے سے عمل میں لایا گیا تھا کہ عدالت کے اندر جتنے بھی 22A اور 22B کی پٹیشن جو ہیں وہ دائر ہوتی ہیں, اگر اس میں عدالت جو ہے وہ مقدمہ کے اندراج کا حکم دیتی ہے تو FIR سیل جو ہے وہ متعلقہ تھانے کو جو ہے وہ اطلاع دے گا اور اسی دن مقدمے کا جو اندراج ہے وہ ہو جائے گا. لیکن اب مبینہ طور پر FIR سیل کی پولیس اہلکاروں کے ساتھ ساز باز کی وجہ سے وہ جو سیل ہے وہ مکمل طور پر غیر فعال ہو چکا ہے, جس کی وجہ باعث جو وکلا ہیں ان کی جانب سے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج کو ایک اپلیکیشن بھی دی گئی ہے جس میں یہ استدعا کی گئی ہے کہ FIR سیل جو ہے وہ مکمل طور پر غیر فعال ہو چکا ہے, یہاں اس کو بند کیا جائے, یہاں اس کو مکمل طریقے سے ٹھیک کیا جائے. ایک درخواست گزار جو ہیں ایڈوکیٹ جوید اقبال بٹ صاحب وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, مزید ان سے جانتے ہیں. تو سر آپ بتائیے گا سب سے پہلے تو جس طرح آپ نے پہلے بتایا کہ FIR سیل جو ہے وہ ساز باز کرتا ہے یا دیگر وجوہات کی بنیاد پر مقدمے کا اندراج نہیں ہوتا, آپ کو دوبارہ پٹیشن دائر کرنا پڑتی ہے, تو یہ کیسے ساز باز کرتے ہیں, اس کا طریقہ کار کیا ہے ان کا؟ اس میں اصل میں فرسٹ آف آل تو جو یہ بات ہے کہ یہ 1 سال پہلے FIR سیل کا قیام عمل میں لایا گیا اور اس بات کے پیش نظر یہ لایا گیا تھا کہ پٹیشنز کی جو بہتات ہے اس کو کم کیا جا سکے اور سائل کی مشکلات کو کم کیا جا سکے. لیکن یہ پولیس کے ملازم انہوں نے تعینات کر دیے ہیں FIR سیل میں, کچھ دن تو انہوں نے عمل درآمد کروایا ہے. اب کیا کرتے ہیں کہ یہ صرف ایک مخبری کا کام کرتے ہیں کہ جب عدالت کا آرڈر ہوتا ہے تھانے کو بتا دیتے ہیں کہ یہ آرڈر ہو گیا, لیکن عمل درآمد نہیں کرواتے. اور اس میں انہوں نے کئی طریقے نکال لیے ہیں کہ عمل درآمد کروانے کے لیے بھی پیسے لیتے ہیں, جو تھانے کے محرر ہیں SHO ہیں وہ پیسے لے کے عمل درآمد کرتے ہیں, یا اس کو دوسری پارٹی سے پیسے لے کے لٹکا دیتے ہیں, پھر معاملہ ہمیں پھر پٹیشن دائر کرنی پڑتی ہے. تو اسی بات کے پیش نظر میں نے اپلیکیشن دی ہے سیشن جج صاحب کو کہ یہ ڈس فنکشنل ہو چکا ہے FIR سیل غیر فعال ہے. حاشر اپڈیٹ کر رہے تھے, بہت شکریہ آپ کا. خبر شامل کر لیتے ہیں میدان سے. فیصل آباد گورنمنٹ ہائی اسکول ملک پور میں سپورٹس گالا, والدین سمیت ٹیچرز کی بڑی تعداد گراؤنڈ میں موجود تھی. اسی حوالے سے بات کر لیتے ہیں علی رضا سے. علی رضا بتائیے گا اس حوالے سے. جی بالکل, گورنمنٹ ہائی اسکول ملک پور میں آج سپورٹس گالا کا انعقاد کیا گیا جس میں بچوں کو کھیلوں کے مقابلے اور خاص کر کبڈی کے مقابلے کروائے گئے اور تگڑے مقابلے جو ہے دیکھنے کو مل رہے ہیں. یہاں پہ گیسٹ بھی یہاں پہ موجود ہیں, اسکول پرنسپل بھی جن سے بات کرتے ہیں. سر کیا کہیں گے, کھیلوں کی ایکٹیویٹی اسکول کے اندر کتنی ضروری ہے؟ بہت ضروری ہے جی, مجھے بہت اچھا لگا ہے. اور اس طرح ہمارے جو نئی جنریشن ہے ان کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے, بچوں میں ٹیلنٹ آتے ہیں اور بچے جو ہیں وہ اپنے آپ کو فٹنس میں بھی رکھتے ہیں. ظاہری بات ہے جو اگر سپورٹس ہوگی تو ہر بچہ اپنے آپ کو فٹ رکھے گا, برائیوں سے بچے گا. جیسے کہ آج کل کے ماحول آپ سب لوگ جانتے ہیں, تو سپورٹس بہت ضروری ہے. اور میں بہت خراج تحسین پیش کرتا ہوں اس پورے اسکول کو, اور جنہوں نے یہ مینجمنٹ کی ہے ساجد صاحب, ان کا میں بڑا ہی بے حد مشکور ہوں کہ انہوں نے مجھے یہاں پہ انوائٹ بھی کیا اور بہت اچھا پروگرام کروا رہے ہیں. بچوں میں جذبہ دیکھ رہا ہوں میں, چھوٹے بچے سے لے کر بڑے بچے تک سب بچے ایسے ہی ہیں جیسے وہ کسی جنگ کے میدان میں اترے ہوئے ہیں. تو یہ بہت ضروری ہے, سپورٹس ایونٹ جو ہیں وہ ہونے چاہیے. سپورٹس ایونٹ ہونا چاہیے سر, بہت ہی اچھی ایکٹیویٹی ہے. خاص کر کبڈی ہمارا جو کلچر ہے وہ دکھا رہے ہیں آپ. تو کیسا لگ رہا ہے, خاص کر بچے کیسے دیکھ رہے ہیں آپ؟ تھینک یو, موسٹ ویلکم. میں ایز اے ہیڈ ماسٹر گورنمنٹ ہائی اسکول 203 ملک پور اپنے تمام سبارڈینیٹ ٹیچر جو ہیں, خاص طور پر PT صاحب جو ہمارے ہیں ساجد صاحب, ان کی کاوش کی وجہ سے اور علاقہ کے معززین جو ہیں ان کی وجہ سے, جیسے محبوب عالم سندھو صاحب. بہت شکریہ علی رضا آگاہ کرنے کے لیے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.